औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम आदिल शहीर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, ज़िंदगी पुरसुकून गुजार रहे होंगे। मैं कुछ दिन पहले एक छोटा सा वाक़या पढ़ रहा था कि जिसमें उन्होंने लिखने वाले ने अपनी पूरी एक दास्तान बयान की। उन्होंने कहा कि मैं और मेरा एक दोस्त, हम दोनों ने एक फ़्लाइट रिज़र्व की, यानी कि उस फ़्लाइट में अपनी अपनी सीटें रिज़र्व की। जब हम वहाँ पर पहुँचे तो फ़्लाइट जो होती है, जो जहाज़ होता है, उसमें अमूमन 3 सीटें होती हैं और मेरी और मेरे दोस्त की जो नशिस्त थी उसमें दरमियान वाली छोड़ के मेरी उसके साथ वाली और मेरे दोस्त की उसके साथ वाली थी और दरमियान वाली सीट बिल्कुल खाली थी। उन्होंने एयर होस्टेस को बुलाया और उससे पूछा कि मैम, अगर आपको कोई एतराज़ ना हो तो क्या हम दोनों एक ही सीट पर बैठ सकते हैं, यानी कि अपने साइड वाली कोई भी सीट छोड़ सकते हैं। तो एयर होस्टेस ने मुस्कुराकर जवाब दिया कि सर, ये जो दरमियान वाली सीट है ये ऑलरेडी रिज़र्व है और आपको उस वक्त तक बैठने की इजाज़त नहीं है जब तक इनके मालिक यानी जिसने इसको रिज़र्व किया हुआ है आप उसकी इजाज़त ना ले लें। चुनांचे वो दोनों साहब आपस में बातें करने लगे और थोड़ी देर बाद वो कहते हैं कि वो साहब जिन्होंने वो दरमियान वाली सीट रिज़र्व की थी वो भी जहाज़ में दाखिल हो गई। वो शक्लो सूरत से थोड़े डेल डोल से नज़र आ रहे थे, यानी थोड़े मोटे कद के आदमी थे। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जब वो हमारे पास आकर बैठी दरमियान में तो थोड़ी सी उकताहट हमें महसूस होने लगी, क्योंकि उनका जिस्म थोड़ा भारी था और उनका आधा जिस्म एक तरफ और आधा जिस्म एक तरफ आ रहा था और उनकी जिस्म भारी होने की वजह से मैं दीवार के साथ टेक लगाकर और मेरा दोस्त अपनी सीट से आधा बाहर की जानब निकलना शुरू हो गया। मैंने उन शख्स से इल्तिजा भी की कि आप काइंडली मेरी जगह पर या मेरे दोस्त वाली जगह पर आ जाएं, हम दोनों आपस में बातें करना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया। इसके बाद फ़्लाइट उड़ गई। उन्होंने कहा कि मैंने अपने हाथ में तस्बीह निकाली और अल्लाह ताला यानी कि विर्द करना शुरू कर दिया, जबकि मेरा दोस्त जो वो अपने मोबाइल पर कोई बुक्स वगैरह पढ़ने लग गया। इसके बाद उन्होंने कहा कि वो 35 मिनट की फ़्लाइट थी और मेरी तमाम फ़्लाइटों में दुनिया भर की बुरी तरीन वो, यानी कि मेरे लिए तमाम फ़्लाइटों में सबसे बुरी फ़्लाइट थी। उसके बाद जब वो बाहर निकले उन्होंने अपने दोस्त से पूछा कि तुम्हारा सफ़र कैसा रहा। उसने कहा कि बहुत अच्छा सफ़र रहा, जबकि इसके बिलमुकाबल वो खुद हैरान हुआ कि वो कैसे। उसने कहा कि वो ऐसे कि जब हम उस शख्स के पास बैठे थे और उसकी सांस भी हमें तकलीफ़ महसूस कर रही थी और उसका जिस्म भी हमें तकलीफ़ महसूस करा रहा था, और जब वो शख्स सो गया और वो खराटे लेने लगा तब भी हमें तकलीफ़ महसूस हो रही थी, और तुम तो यही समझे कि हम दोनों को कैसे चैन आएगा। और उस वक़्त मैंने ऐसा किया, एक ऐसा अमल को अपनाया कि मैंने उस शख्स के साथ फ़्लाइट के तमाम टाइम को कैलकुलेट किया, यानी जहाँ से वो शख्स हमारे दरमियान बैठा और जहाँ पर हमने एयरपोर्ट पर उतरना था उसके दरमियान के वक़्त को मैंने कैलकुलेट किया तो वो सिर्फ 35 मिनट बनते थे और मैंने उस टाइम को एडजस्ट कर लिया। मैंने पूछा कि आपने ये कैसे किया, तो उन्होंने कहा कि बहुत आसान तरीका है, मैंने ये गुण अपने वालिद साहब से सीखा था। मेरे वालिद साहब ने अपने बचपन में मुझे बताया था, जब मैं अपनी गली में क्रिकेट खेल रहा था तो हमारे दरमियान एक ऐसा शख्स हमें हिमसाया मिला कि जो वाकई एक तंज मिजाज और एक रूखा सा इंसान था, और वो जब भी अपने घर से बाहर निकलता हमारा बल्ला तोड़ देता, हमारी विकेटें गिरा देता और हमारे गेंद को भी दूर फेंक देता था। मुझे और मेरे तमाम दोस्तों को उससे बहुत ज़्यादा चिढ़ थी और हमें बिल्कुल भी नापसंद था। मैंने अपने वालिद साहब से उसकी शिकायत की तो उन्होंने कहा कि बेटे, वो एक किराए के घर में आया है और किराए का मकान वाला कभी भी हमेशा मुस्तकिल नहीं होता, बल्कि हमें चाहिए कि तुम 2 महीने या 3 महीने वक़्त का इंतज़ार करो और उसके जाने का इंतज़ार करो। इसके बाद मैंने अपने वालिद साहब से कहा कि क्या मैं उसके मुतल्लिक एहतजाज भी नहीं कर सकता। मेरे वालिद साहब ने कहा कि बेशक बेटा, तुम ज़रूर एहतजाज करो, लेकिन इसमें तकलीफ़ तुम्हें खुद ही उठानी पड़ेगी। मैं हैरान हुआ कि मुझे कैसी तकलीफ़ उठानी पड़ेगी। मेरे वालिद साहब ने कहा कि बेटा, याद रखो कि वो शख्स अपनी टाइम के ऊपर ही जाएगा, लेकिन अगर वो तब तक तुम्हें उसके ना जाने की हमेशा से तकलीफ़ महसूस होती रहेगी, लिहाजा तुम इस वक्त को बर्दाश्त करके अपना किसी प्रोडक्टिव टाइम में कन्वर्ट कर दो या रिप्लेस कर दो, तो वो तुम्हारे लिए बेहतर होगा, क्योंकि इस तरह तुम्हें बाद में भी अजियत मिलने से तुम बच जाओगे। उसने कहा कि मैं छोटा था और मैंने अपने वालिद की बात से इत्तफा ना किया, लेकिन कुछ ही लम्हों के बाद, कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद, 2-3 महीनों के बाद वाक़अतन
وہ شخص وہ مکان چھوڑ کر چلا گیا اور ہم پھر اسی طرح سے گلی ڈنڈا کھیلنے میں مصروف ہو گئے۔ اس نے کہا کہ میرے والد صاحب نے مجھے بتایا کہ بیٹا جب تم لوگ چھوٹے تھے تو میرے حصے میں میرے والد صاحب کی طرف سے یعنی کہ دادا ابو کی طرف سے میرے حصے میں ایک مکان آیا تھا، جبکہ میرے چاچا نے اس پر ناجائز قبضہ کر لیا تھا۔ مجھے بھی اس وقت بہت زیادہ غصہ آیا تھا، لیکن میں نے ان پر اس وقت غصہ نکالنے کی بجائے یہ سوچا کہ اگر میں آج ان سے لڑوں گا تو میرا پیسہ بھی ضائع ہوگا، میں خود بھی زخمی ہوں گا اور میرا مکان پیچھے چلا جائے گا اور میری دشمنی آگے آ جائے گی، ہمیں کورٹ کچہری میں بھی جانا پڑے گا اور ہمیں پولیس تھانے میں تک بھی نوبت پہنچ سکتی ہے۔ لہٰذا میں نے سوچا کہ کیوں نہ ایک ایسا راستہ اپنایا جائے جو قانون کا راستہ ہے اور اس راستے کی مدد لے کر اپنا حصہ طلب کیا جائے۔ لہٰذا میں نے اپنے چچا پر کیس کیا اور وہ کیس 5 سال تک چلا۔ میں آہستہ آہستہ اس کیس کے پیچھے بھاگتا رہا اور یوں وہ کیس میرے حق میں ہو گیا، لیکن میرا چچا ابھی بھی قبضہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ لہٰذا میں نے قبضہ دوبارہ واپس لینے کا کیس کیا اور صرف 2 سال کے اندر ہی یہ کیس بھی میرے حق میں ہو گیا، کیونکہ 2 سال کے اندر ہی میرے چچا کی وفات ہو گئی اور وہ مکان بھی مجھے مل گیا، اور یوں مجھے میری محنت اور میری صبر کا پھل اور صلہ مل گیا۔ وہ اس طرح کہ کیونکہ ان 7 سالوں کے اندر وہ جگہ کمرشلائز ہو گئی اور اس مکان کی 50% تک قیمتیں بڑھ چکی تھیں۔ یوں مجھے اپنی محنت کا بھی صلہ ملا اور اپنے صبر و استقامت کا بھی صلہ ملا۔ جب میرے چچا نے اس مکان پر حملہ کیا تھا تو میں نے اس وقت سوچا تھا کہ میرا چچا اتنا جوان تو ہے نہیں، یعنی کہ بالکل تھوڑی عرصہ جیے گا اور پھر مر جائے گا، اگر میں آج اس کے ساتھ ہاتھا پائی کرتا ہوں تو یوں ہماری عزت بھی جائے گی اور میرا وقار بھی جائے گا۔ لہٰذا میں نے اس مدت کو کیلکولیٹ کیا، اس کیلکولیٹ کو اپنے پروڈکٹیو ٹائم میں کنورٹ کیا۔ میں آپ لوگوں کی پرورش بھی کرتا رہا، میں معاملات زندگی میں بھی اپنا ساتھ نبھاتا رہا اور اپنے بیوی بچوں کو بھی ٹائم دیتا رہا اور اپنے ماں باپ کو بھی ٹائم دیتا رہا، اور یوں اسی طرح آہستہ آہستہ چلتے چلتے وہ مکان بھی مجھے مل گیا اور وہ زمین بھی کمرشلائز ہو گئی۔ اس کے بعد اس کے دوست نے کہا کہ میرے بھائیوں، میرے دوست، وہ شخص جو ہمارے درمیان بیٹھا تھا اس کی فلائٹ صرف 35 منٹ کی تھی، اور میں نے اس کا ٹائم کیلکولیٹ کیا اور اس کے بعد اپنے اسی ٹائم کو میں نے اپنی کتاب جو موبائل کے اندر ڈاؤن لوڈ کر رکھی تھی اس کو پڑھنا شروع کر دیا، یعنی اس تکلیف والے ٹائم کو میں نے پروڈکٹیو ٹائم میں کنورٹ کر دیا، اور یوں مجھے تکلیف کا احساس بھی ختم ہو گیا اور وہ بلا بھی ٹل گئی۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ میری زندگی میں بہت سارے ایسے سخت کولیگ آئے اور میں سب کا یہی سوچتا تھا کہ یہ ایک چھوٹے سے سفر کا ایک چھوٹا سا مسافر ہے، اور یہ سفر بھی بہت جلد کٹ جائے گا اور یہ مسافر بھی اپنی منزل پر اتر جائے گا یا میرا سٹاپ پہلے آ جائے گا، اور یوں ہمارا رشتہ قطع کما ہو جائے گا اور میں اپنی تکلیف سے بچ جاؤں گا۔ یہ گر جو میں بھی آپ کو سکھانا چاہتا ہوں کہ زندگی بھی ایک 35 منٹ کی فلائٹ کی طرح ہے۔ اگر کوئی مسافر آپ کے ساتھ ایسا آ جاتا ہے جس سے آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے، یا کوئی ایسا شخص آپ کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے کہ جو آپ کا جینا دشوار کیے رکھے، تو بہتر یہ ہے کہ اس سے پھڈا یا اس سے پنگا لینے کی بجائے اس ٹائم کو کیلکولیٹ کیا جائے اور اس کے جانے کا بے صبری سے انتظار کیا جائے، کیونکہ وقت ایک ایسی چیز ہے جو کبھی بھی نہیں ٹکتا، اور یہ وقت کا مرہم ہی آپ کے تمام غموں کو آہستہ آہستہ پیچھے کر دے گا۔ دوستو، بالکل اسی طرح ہمیں بھی اپنی زندگی میں اگر ایسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے یا ایسے مشکل لوگوں کا سامنا کرنا پڑے یا کوئی ایسی سچویشن جس کا ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، تو ہمیں اس کا بہتر سے بہتر حل یہی نکالنا چاہیے کہ اس تکلیف کے ٹائم کو کیلکولیٹ کیجئے، جس طرح اس شخص نے اس کے ساتھ ایڈجسٹ کر لیا تھا، ہمیں بھی اس مسافر یا اس تکلیف کے ساتھ ایڈجسٹ کر لینا چاہیے، اور یوں ہماری تکلیف بھی کم ہو جائے گی اور ہمارا وقت بھی بچ جائے گا، اور آپ اسی وقت کو کسی ایسے پروڈکٹیو کام میں ریپلیس کر دیں جس کا آپ کو فیوچر میں آگے فائدہ ہوگا۔ یہ اس شخص نے کہا کہ میرے لیے ایک نیا گر بھی تھا اور ایک نئی تکنیک بھی، کہ جس سے ہم ہمیشہ اپنی مشکلات کو قابو میں کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔